जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राशिदा सियाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के इस वीलॉग में बात करेंगे कि इस वक़्त जो मुल्की सलामती है, उसके हवाले से कुछ अहम फ़ैसले किए गए हैं, कुछ अहम दौरे भी हुए हैं और आज एक बड़ा इजलास हुआ है इस्लामाबाद के अंदर और उस इजलास की रुदात क्या जिसमें बहुत आला शख्सियात ने जो है वो शिरकत की है और मुल्की सलामती के हवाले से कुछ अहम फ़ैसले किए गए हैं, कुछ अहम ब्रीफिंग्स भी दी गई हैं। तो बात कर लेते हैं कि जो हमने देखा कि एक दहशतगर्दी की एक हालिया लहर आई जिसमें पेशावर के अंदर एक बहुत बड़ा सानिया हुआ और उसके बाद फिर कराची में पुलिस ऑफिस के ऊपर हमला होता है। तो उसके बाद जो पाकिस्तान के अंदर जो ये टेररिज्म है इसके ऊपर, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर तो बहुत अरसे से ये बात चल रही है कि दहशतगर्दों से अब बातचीत नहीं होगी और उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। लेकिन मसला ये है कि सरहद पार से कुछ दहशतगर्द आते हैं और आकर पाकिस्तान में कार्रवाई करते हैं। और अफसोस की बात है कि एक हमसाया मुल्क, बल्कि दो हमसाया मुल्क आप इसको कह लें, भारत तो है ही है, वो तो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए हर हरबा इस्तेमाल करता है और दहशतगर्दों की फंडिंग से लेकर उनकी ट्रेनिंग और उनको पाकिस्तान के अंदर किस तरीके से पहुंचाना है और कैसे उन्होंने अपना प्लान एग्जीक्यूट करना है वो पूरा उनको फैसिलिटेट करता है। लेकिन बदकिस्मती की बात यह कि अफगानिस्तान जो कि हमारा जिसके साथ सरहद है और हमारा हमसाया मुल्क है, ब्रदर इस्लामी मुल्क है, लेकिन वहाँ से भी उनकी सरजमीन को इस्तेमाल करके कुछ कालादम तंजीमें जिसके अंदर टीटीपी है और जिसके अंदर दाइश खुरासान नामी एक तंजीम है, ये अपनी कार्रवाइयाँ पाकिस्तान के अंदर कर रही हैं। अब इस हवाले से पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा ने एक बड़ा अहम दौरा किया है काबुल का और उनके हमरा डीजीआईएसआई लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम भी मौजूद थे काबुल के इस दौरे में। और इसके साथ-साथ पाकिस्तान की सिविल और अस्करी जो अहम हुकाम है, आला हुकाम हैं, वो भी इस काबुल के दौरे में मौजूद थे। अब काबुल का ये जो दौरा है, हमने देखा है कि पाकिस्तान के यहाँ से जो जिस फ्रीक्वेंटली पहले काबुल के साथ एंगेज किया जा रहा था, तकरीबन उसी तरीके से फ्रीक्वेंटली अभी भी बातचीत की जा रही है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि काबुल हुकूमत की जानिब से नहीं की गई, जिसकी वजह से कुछ मसाइल पैदा हुए हैं। अब एक तो मसला जो है वो दोनों मुल्कों के दरमियान सरहदी अमूर का है और वो बड़े अरसे से है और उसके ऊपर जो है वो डीजी मिलिट्री ऑपरेशंस की बातचीत भी रहती है और सरहदी जो अमूर को देखने वाले हुकाम हैं उनके यहाँ भी रहती है। लेकिन यहाँ पे अब मसला जो है वो बड़े जो अटैक्स हैं, जो पाकिस्तान की सिटीज़ के अंदर अटैक है, कराची जैसे शहर के अंदर, पेशावर जैसे शहर के अंदर या दीगर बलूचिस्तान के इलाकों में हम देखते हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेस को बिलखसूस निशाना बनाया जा रहा है। आप अब देखें कि जो हमले हो रहे हैं ये एक बड़ी प्रॉपर प्लानिंग के साथ हो रहे हैं। इनमें सिविलियंस की निस्बत कोशिश ये की जा रही है दहशतगर्द तंजीमों की जानिब से कि वो पुलिस को, लेवीज़ को और आर्मी को, जो जो भी सिक्योरिटी फोर्सेस से जिनका ताल्लुक है, उनको निशाना बनाया जा रहा है चुन-चुन कर उनके, चाहे वो गाड़ियाँ हैं, चाहे उनके कॉन्वॉय जा रहे हैं या वैसे सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकियाँ हैं या ऑफिसेज़ हैं, उन पर हमले किए जा रहे हैं। इसका मकसद क्या है? इसका मकसद यही है कि पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनको कमज़ोर किया जाए और फिर इस तरीके से वो अपना जो घिनौना उनका मंसूबा है उसके ऊपर अमल दरामद करना चाहते हैं और इसके अंदर हिंदुस्तान की पूरी पूरी इन्वॉल्वमेंट है और उसकी पाकिस्तान के पास लीड्स भी आ चुकी हैं। पाकिस्तान के पास ऐसे बहुत अहम शवाहिद मौजूद हैं कि जिसके अंदर हिंदुस्तान किस तरीके से ये दहशतगर्दी के प्लान पाकिस्तान में करवा रहा है। अब जो अफ़गानिस्तान का दौरा है इसके अंदर ख्वाजा आसिफ साहब ने और डीजीआईएसआई ने बड़ी अहम मुलाकातें की। अफ़गानिस्तान की जो इंटरिम हुकूमत है, उसको इंटरिम हुकूमत अभी तक हम इसीलिए कहते हैं क्योंकि वो एक अबूरी हुकूमत है और बग़ैर इलेक्शन के आई है और बहुत सारी दुनिया के अंदर ममालिक ने उनको अभी तक एक्सेप्ट नहीं किया, उनको रिकॉग्निशन नहीं मिली और बशमूल पाकिस्तान के। बहरहाल इस इंटरिम गवर्नमेंट के जो डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर हैं बड़े अहम हैं, तालिबान के अंदर उनकी बड़ी से है, मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर, क्योंकि मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर के जो फ़ैसले हैं उसको वो बड़ी अहमियत देते हैं और उनका बड़ा इन्फ्लुएंस है। ही इज़ द डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर, उनके साथ भी मुलाकात हुई है। फिर इसके साथ-साथ जो उनके वज़ीर दिफ़ा हैं, उनके साथ भी मुलाकात हुई है और वज़ीर ख़ारिजा के साथ भी मुलाकात हुई है। तो ये जो मुलाकातें हैं, इन मुलाकातों के अंदर पाकिस्तान की जो क़यादत थी, चाहे वो वज़ीर दिफ़ा थे या डीजीआईएसआई थे, उन्होंने बड़ी खुलकर बात की है और उनको ये बताया है कि पाकिस्तान के कंसर्न्स क्या हैं और जो कुछ हो रहा है पाकिस्तान के पास, जो कुछ लीड्स भी आई हैं, कुछ वो भी उनके साथ शेयर की गई हैं। उनको ये इन्फॉर्मेशन बताई गई है कि ये देखिए ये इस तरीके से आपकी सरज़मीन को इस्तेमाल करके यहाँ से ये दहशतगर्द तंजीमें जो हैं ये आकर किस तरीके से पाकिस्तान के अंदर
کام کر رہی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ان کے ساتھ شیئر کی گئی ہیں، ان کو شواہد بھی دیے گئے ہیں کچھ، اور ان سے ڈیمانڈ کیا کی گئی ہے یہ میں آپ کو بتا دوں۔ پاکستان کی قیادت نے افغانستان سے یہ ڈیمانڈ کی ہے کہ یا تو آپ ان دہشت گرد تنظیموں کے خلاف خود کارروائی کریں، اور یا پھر جو ہے ان کے جو کرندے ہیں جو ان کو لیڈ دی ہیں پاکستان نے، جو ان کو جو انٹیلیجنس بیس پاکستان کے پاس کچھ اطلاعات ہیں، ان کو بتایا ہے کہ یہ تنظیمیں یہاں سے یہ نیٹ ورک اپنا کر رہی ہیں، چلا رہی ہیں، تو آپ ان تک ہمیں ایکسیس دے دیں، پھر ہم جو ہے ان کو ہمارے ہینڈ اوور کر دیں، ہم خود اپنے لاء کے اکارڈنگلی جو ہے وہ ان کے خلاف کارروائی کر لیں گے۔ تو یہ دو آپشنز جو ہیں وہ دیے گئے ہیں، اور اسی حوالے سے آج جو یہ ایپیکس کمیٹی کا اجلاس تھا، اس میں ایک بڑی ڈیٹیل بریفنگ ہوئی ہے، جس میں وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھی بریف کیا ہے وزیر اعظم کو اور ایپیکس کمیٹی کے جو اجلاس کے شرکاء تھے ان کو، اپنے اس دورہ کابل کے حوالے سے کہ کیا کیا ان کی بات چیت ہوئی ہے، اور افغان حکومت کی جانب سے کس طریقے سے ان کو رسپونڈ کیا گیا ہے۔ دوسری جانب ڈی جی آئی ایس آئی نے بھی جو خفیہ اطلاعات اور جو ان کے پاس انٹیلیجنس بیس چیزیں ہیں وہ بھی شیئر کی ہیں، اور یہ فیصلہ کیا گیا ہے پاکستان کی قیادت کی جانب سے، سول اور عسکری دونوں قیادت کی جانب سے یہ ڈیسیژن لیا گیا ہے کہ دہشت گردوں کے خلاف جو نیشنل ایکشن پلان کچھ عرصے پہلے ہم نے بنایا تھا، اس نیشنل ایکشن پلان کو ریویو کیا جائے گا، اس کے اندر کچھ نئی چیزیں ایڈ کی جائیں گی، اور جو اس کے اندر فلاز ہیں ان کو دور کر کے ان ٹیررسٹ آرگنائزیشن کے خلاف ایک بلا امتیاز جو ہے اکراس دی بورڈ ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ اب اس سے قبل جو ہے وہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جی افغانستان کیوں ان کے خلاف کارروائی نہیں کرتا، ان کو کرنا چاہیے تھا، وہ کیوں انہوں نے فری ہینڈ دیا ہوا ہے، تو اس کے اندر تھوڑا سا ہمارا اپنا قصور بھی، اور اس حوالے سے وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے بھی نشاندہی کی ہے، بڑا اہم نقطہ انہوں نے اٹھایا تھا کہ پاکستان کی جانب سے جو مکس سگنلز گئے افغانستان کی قیادت کو، کہ آپ ایک طرف تو جو گزشتہ حکومت تھی وہ کہتی تھی کہ ہم نے ان کے ساتھ بات چیت کرنی، ان کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں، تو ان مکس سگنلز کی وجہ سے یہ کنفیوژن کریٹ ہوئی افغان جو انٹرم گورنمنٹ ہے یا افغان حکام ہیں ان کے درمیان بھی، کہ آیا پاکستان ان کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہے، ان کو آپ ری سیٹلمنٹ کی بھی بات کر رہے ہیں، اور ان کے ساتھ کچھ حد تک جو ہے وہ ان کو رعایتیں بھی دے رہے ہیں، تو پھر ہم کیسے ان کے خلاف کارروائی کریں۔ لیکن اب یہ کنفیوژن دور ہو چکی ہے، اب ایک بڑی کلیئرٹی ہے پاکستان کی پالیسی کے اندر، اور اب بالکل واضح پالیسی ہے کہ جی ان کے خلاف جو آئین نے پاکستان کو نہیں مانتے ہیں، جو پاکستان کی سیکیورٹی فورسز پر اٹیک کر رہے ہیں، جو سویلینز پر اٹیک کر رہے ہیں، ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں کی جائے گی، کوئی ان کو رعایت نہیں دی جائے گی، اور ان کو ان کے سہولت کاروں کو جو ہے ان کو قانون جو ہے اس کے خلاف حرکت میں آئے گا، اور ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا، اور یہی بات جو ہے وہ اب واضح طور پہ افغان حکومت کو بتا دی گئی ہے، پاکستان کی جانب سے یہ کنوے کر دیا گیا ہے کہ جی ہم ان کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت نہیں کرنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ یہ پاکستان کے آئین کو نہیں مان رہے اور پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کر رہے ہیں، اور پھر انڈیا کا جو رول ہے اس حوالے سے بھی افغانستان کو یہ بات کی گئی ہے، ان سے ڈیمانڈ کی گئی ہے کہ آپ اپنی سرزمین کے اوپر اس چیز کو یقینی بنائیں کہ بھارت جو ہے وہ اپنے گھناؤنے منصوبوں کے لیے آپ کی سرزمین کو استعمال نہ کرے۔ تو یہ ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ اب تھوڑی سی بات میں چاہ رہی تھی کہ کر لیتی اس حوالے سے بھی کہ آج جو آرمی چیف کی ملاقات ہوئی ہے پرائم منسٹر کے ساتھ، یہ ایپیکس کمیٹی کا اجلاس تھا، اس کے الگ جو ہے علاوہ یہ ایک ملاقات ہوئی ہے، یہ بڑی اہم ملاقات ہے، اور کئی گھنٹے جو ہے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سید عاصم منیر وزیر اعظم ہاؤس میں رہے ہیں، انہوں نے ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں بھی شرکت کی، اور اس کے علاوہ جو ایکسکلوزیو ملاقات بھی کی وزیر اعظم سے، اور اس ملاقات کے اندر بھی جو سیکیورٹی کے مسائل ہیں، جو سرحدی مسائل ہیں، ان کے اوپر بات چیت کی گئی ہے، اور اس کے اوپر دونوں نے جو لیڈرز ہیں وہ فوج کے جو سپہ سالار ہیں وہ بھی، اور وزیر اعظم پاکستان بھی، انہوں نے اس بات کے اوپر مکمل طور پر اتفاق کیا ہے کہ یہ جو ٹیررزم کا جو مینس ہے اس کے ساتھ مکمل جو پوری فورس ہے اس کے ساتھ نپٹا جائے گا، اور دہشت گردوں کے خلاف کارروائی۔ تو یہ ایک آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ آفس ایزیوم کرنے کے بعد جو ایک پہلی رسمی ملاقات تھی جنرل سید عاصم منیر صاحب کی، اس کے بعد یہ بڑی جو اہم تفصیلی دوسری ملاقات ہوئی ہے، اور یہ بڑی اہم ملاقات ہے، اس کے اندر جو ہے ان سیکیورٹی اور سلامتی کے بعد امور کے اوپر بات چیت کی گئی ہے۔ میں چاہتی تھی کہ میں اپنے ویلاگ آج کے ویلاگ میں، کیونکہ آج سارا دن ہم نے دیکھا کہ راولپنڈی کے اندر ایک تھیٹر لگا رہا، اور جیل بھرو تحریک کے حوالے سے مختلف جو پی ٹی آئی کے رہنما تھے وہ کیا کچھ کرتے رہے، اس کے اوپر بھی میں چاہتی تھی کہ بات کروں، لیکن یہ موضوع جو ہے یہ زیادہ ضروری تھا، سلامتی کا موضوع تھا، کیونکہ ہمارے انفارچونیٹلی جو ہے ہمارے جو لیڈرز ہیں، جو سیاسی قیادت ہے، وہ جو میچورٹی ہے اس کا مظاہرہ نہیں کر رہے ہیں، ان کو اس چیز کا ادراک نہیں ہو رہا ہے کہ ہمارا ملک جو ہے وہ اس وقت سلامتی کے حوالے سے، اکانومی کے حوالے سے کن مسائل، کن چیلنجز کا شکار ہے، کتنے نازک وقت سے ہم گزر رہے ہیں، اور جس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ اے پی ایس کا سانحہ ہوا تھا، اور اس کے بعد ایک یونٹی ہمیں کچھ حد تک نظر آئی تھی پولیٹیکل لیڈرشپ کے اندر، ابھی بھی ہمیں دوبارہ سے اسی یونٹی کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے، اور اپنے پولیٹیکل ڈفرینسز کو بھلا کر ہمیں چاہیے کہ ہمیں ایک پیج پر بیٹھ جائیں،
और ये जो नेशनल एक्शन प्लान है, इसमें सब लोग अपना इनपुट दें, सब बताएँ कि जी किस तरीके से इसको आगे लेकर चलना है। बजाय इसके कि हम एक-दूसरे पर ब्लेम करें कि वो तालिबान का दोस्त था, उसने तालिबान को यहाँ बसाया, उसने उनकी मदद की। इस चीज़ों से हमें अब बाहर निकलना होगा और हमें एक मैच्योरिटी का मुज़ाहरा करना होगा, क्योंकि अब हमारे पास ऑप्शंस भी बड़े कम रह गए हैं, हमारे पास वक़्त भी बहुत कम रह गया है और जो दुश्मन है वो कितना मज़बूत हो चुका है कि वो हमारे पुलिस के दफ़्तरों के अंदर घुस चुका है, वो हमारी मसाजिद के अंदर घुस चुका है, वो हमारे घरों, मार्केटों, मोहल्लों में घुस घुस चुका है। तो हमें अब जो है वो इससे निकल कर ये बचगाना हरकतें जो हम कर रहे हैं कि जी हम अपनी सेल्फियाँ बना लें और सोशल मीडिया के ऊपर पोस्ट कर दें, इससे बाहर आकर हमें कुछ बड़ेपन का मुज़ाहरा करना होगा, सियासी क़यादत को एक पेज पर बैठना होगा, मिलकर बैठना होगा, पॉलिसी बनानी होगी कि जिससे ये ख़ास करके ये जो एक इकॉनमी का मसला और दूसरा जो सलामती का मसला है, इन दोनों चैलेंजेज़ को एड्रेस करने के लिए आपको एक होना चाहिए। तो जेल भरो तहरीक जो है ये गैर संजीदा तहरीक के हवाले से भी एक वीलॉग करूँगी मैं, इसको ऊपर अलग से वीलॉग करूँगी क्योंकि ये मामला जो है ये ज़्यादा ज़रूरी था। इस वीलॉग से मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह निगहबान।